बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा। उम्मीद करती हूं मालिक कायनात के फजल करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, काफ़ी दिनों की एब्सेंस के बाद आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, लेकिन एक अफसोसनाक ख़बर लेके। ख़बर कुछ इस तरह से है कि कराची का इलाका है कोरंगी, जिसमें एक निजी स्कूल की टीचर ने बच्चे पर इतना तशद्दुद किया कि बच्चे का हाथ तोड़ दिया। बच्चे के वालिदैन कई दिन से थाने के चक्कर काटने पर मजबूर हैं, लेकिन केस दर्ज नहीं किया जा रहा। वालिदैन के मुताबिक प्राइवेट स्कूल की टीचर हफ्जा ने तालिबे इल्म को डंडा मारकर उसका हाथ तोड़ दिया। कई दिन गुजर गए, कोरंगी पुलिस ने एफआईआर दर्ज नहीं की। वालिदैन की एडिशनल आईजी कराची और वजीर तालीम से इंसाफ की अपील। वालिद की तरफ से वीडियो आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। पहले आप उनका मौक़िफ़ सुने, उनकी बात सुने, उसके बाद हम मज़ीद इस खबर पे और एक दो खबरों पे तबसरा करेंगे। मेरा नाम मोहम्मद रिजवान है और मेरे बेटे का नाम अब्दुल राफे है। क्लास 7 का तालिब इल्म है मेरा बेटा। अल सहर अकेडमी स्कूल का नाम है, जो कि कोरंगी 3.5 नंबर ओ एरिया में वाक़ है, अरफात मस्जिद वाली गली में। ठीक है। बरोज़ जुम्मा 27 तारीख को यह वाक़या पेश आया। मेरे बेटे को सुबह 9 साढ़े 9 बजे के टाइम पे पनिशमेंट दी गई और उसकी वजह सिर्फ ये थी कि उसका टीचर का पीरियड का टाइम ख़त्म हो चुका था, 1 डेढ़ मिनट रह गया था। उन्होंने बैग क्लोज कर लिए थे। बच्चे ने सोचा कि नेक्स्ट जो पीरियड स्टार्ट होगा मैं उसकी स्टडी कर लूँ, ताकि रिमाइंड कर लूँ, ताकि टीचर जो है मैं उनको आसानी के साथ सुना सकूँ। इस वजूहत की बिना पर टीचर वहाँ से उठी हैं और उठकर उन्होंने डायरेक्ट उसके डंडे मारे और कहा कि आपने दूसरी कापी कैसे खोली। ठीक है, असल वजूहत ये थी। और फिर मेरे को तकरीबन 9 साढ़े 9 बजे बच्चे को मारा है। जब उसके बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई है तो टीचर जो बच्चे थे क्लास में, उन्होंने बाकायदा टीचर को कहा, टीचर इनके बहुत तकलीफ हो गई है, आपने इतनी ज़ोर से मार दिया। तो टीचर ये कहती हैं कि मारा है, मरा तो नहीं है। ये टीचर के अल्फाज हैं, जो मेरा बेटा खुद वहाँ पर बाकायदा आपके सामने पेश करेगा ये बयान। उसके बाद मेरे को तकरीबन 11:30 बजे कॉल करके बुलाया गया कि आपके बच्चे के जो है हाथ में थोड़ी सी पनिशमेंट के दौरान लग गई है, आप आ जाएं। मैं वहाँ पर गया हूँ। जाकर मैंने मैडम से कहा कि मैडम देखें, अगर इनके फ्रैक्चर हुआ ना, तो फिर मैं उस सूरत में जो है मैं एफआईआर की तरफ भी जाऊंगा और मैं अपनी कानूनी कार्रवाई, मेरा हक बनता है जो मैं करूंगा। अव्वल तो अलाउ ही नहीं है कि आप किसी भी तरीके से मतलब बच्चों के ऊपर इस तरह तशद्दुद करें। ठीक है। तो मैं फिर वहाँ से निकलने लगा तो टीचर ने कहा, मैडम अनीसा अल सैर अकेडमी स्कूल की जो ऑनर हैं, उन्होंने कहा कि ठीक है, जो किया जाए आप कर लीजिएगा, कोई इशू नहीं है, हम बैठे हैं। तो ये उनके अल्फाज थे। और फिर मैं वहाँ से निकला हूँ, जिना अस्पताल गया, वहाँ पर चेकअप करवाया। बच्चे के राइट हैंड एल्बो में फ्रैक्चर आया और उसकी रिपोर्ट मेरे पास मौजूद है और उसके प्लास्टर भी बना हुआ है। उसके बाद मैं एसएसपी ऑफिस गया हूँ, मैडम जकिया के पास, जो वुमेन एंड चाइल्ड प्रोटेक्शन की जो एक डिपार्टमेंट बना हुआ है, जगह जगह पोस्टर लगे हुए हैं। तो मैं उनके पास गया रिक्वेस्ट लेके, फिर उनके पास एप्लीकेशन मैंने जमा करवाई है। अब मैं थाने में इंशाल्लाह एफआईआर के लॉन्च करवाने के लिए बस कोशिशें कर रहा हूँ और इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द कर लूँगा। सेकंड ये कि स्कूल की तरफ से मेरे को थ्रेट किया गया और मेरे पास टीचर की भी कॉल आई कि भाई ले दे के मामला आप ख़त्म कर लें, जो भी करना है, और जो गलती होनी थी वो तो हो गई, अब तो उसका कुछ भी नहीं कर सकते। और उसके अलावा भी एक दो कॉल्स मेरे पास आई। तो ये मामलात हैं सरकार, और मैं आपको डिटेल से, अगर आप और कुछ भी मुझे डिटेल चाहिए बता दीजिएगा, मैं आपको इंशाल्लाह दे दूँगा। नाज़रीन, आपने ख़बर भी सुनी और ये वालिद की ज़बानी तमाम माजरा सुना। नाज़रीन, अफसोस होता है कि हम किस किस मुल्क में रह रहे हैं और किस दौर से गुज़र रहे हैं कि दुनिया तरक्की करके आसमान पे जा रही है, हम मुसलसल पीछे जा रहे हैं। नाज़रीन, कुछ अरसे पहले इस्लामी तालीमात देने के लिए कायम किए गए मदारिस के हवाले से मुख्तलिफ मुफ्तियान की अपने तालिबे इल्मों को जिनसी हिरासमेंट के वाक़यात अभी गुज़रे कुछ अरसे ही हुआ है कि हम परेशान थे कि जहाँ पे दीनी तालीम दी जा रही है, जिन मदारिस में कुरान और हदीस की, वहाँ पे तालिबे इल्मों को सेक्सुअल हिरासमेंट उनके साथ की गई है। तो अभी तो उसके लिए कोई कानून हरकत में नहीं आया, अभी उन मुजरिमों को सज़ा नहीं मिली। फिर आपने देखा कि अभी गुज़श्ता कुछ रोज़ कबल फिर आपने देखा लाहौर के इलाके डिफेंस में बहुत महंगे तरीन स्कूल में जिस तरह से कुछ बच्चियां दहशत गर्द और गुंडियों के रूप में नज़र आईं।
وہاں پہ بھی ہمیں انصاف ہوتا دکھائی نہیں دیا. 2 سے 3 روز قبل کراچی کے ایک اسکول میں ایک بچے کا منہ صرف اس بات پہ کالا کیا گیا کہ اس نے اردو کیوں بولا. اور اب یہ تیسرا واقعہ کہ بچہ اگر دوسرے پیریڈ کی تیاری کر رہا ہے یا اگر اس نے کاپی کھول لی تو ٹیچر نے اس کو اتنی بری طرح سے زد و کوب کیا کہ بچے کا ہاتھ ٹوٹ گیا. اس کے ظلم کی انتہا دیکھیں کہ اگر والدین کوئی قانونی کارروائی کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے تھانے، ہماری پولیس کس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں کہ 3 روز گزر گئے، جمعے کا واقعہ ہے، آج بدھ ہے، 3 روز گزر گئے اور والد جو ہے اس ٹیچر کے خلاف FIR کٹوانے میں ناکام ہے. کہ پہلے کہا جاتا تھا کہ انگلش میڈیم اسکول میں جو ہے وہ بہت اچھی تعلیم دی جاتی ہے، پرائیویٹ اسکولوں کی بھاری بھاری فیسیں ادا کر کے والدین اپنے بچوں کو اس لیے ان تعلیمی اداروں میں داخلہ دلاتے ہیں کہ ان کے بچے مہذب معاشرے کا حصہ بنیں، ان کے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کریں. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ لاہور کے ڈیفینس کا واقعہ اور کراچی کا جو اسکول کا واقعہ جہاں بچے کا منہ کالا کیا گیا، اور اب یہ تیسرا واقعہ کورنگی کا، تو اس سے تو ایسا لگتا ہے کہ ان اسکولوں میں اساتذہ نہیں، کوئی دہشت گرد جو ہے وہ تعلیم و تربیت کا ٹھیکہ لے کے بیٹھے ہوئے. بہت گمبھیر اور خطرناک صورتحال ہے کہ ہمارے بچوں کو اگر مدارس میں اور اسکولوں میں اس طرح کی تعلیم اور تربیت ملتی گئی جس سے ان میں تشدد کا عنصر پایا جائے یا ان پہ کچھ لوگ تشدد کریں، یا وہ مدارس جہاں پہ سیکچول ہراسمنٹ ہو، تو آپ سوچیں کہ ہمارا معاشرہ انسانی معاشرہ نہیں، وحشی درندوں کا معاشرہ ہو جائے گا. مادر پدر آزاد. جس طرح سے جانوروں میں کوئی تفریق نہیں ہوتی اچھائی برائی کی، وہی ہمارے معاشرے میں ہوگا. اس تمام صورتحال کو ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو، ریاست کو سنجیدگی سے سوچنا ہوگا اور کوئی ایسا لاہ عمل تیار کرنا ہوگا کہ قانون کی پاسداری ہو. اور جس طرح ہمارے تھانوں کا حال ہے کہ اگر کوئی فریادی وہاں جا کے کوئی قانونی مدد لینا چاہے تو بجائے اس کی مدد کرنے کے اس کو ٹرخایا جاتا ہے، اس کو دھکے کھلائے جاتے ہیں. اگر ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے اور ہماری ریاست کے تمام وہ اعلیٰ حکام جو ریاست کی نہ صرف سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں بلکہ اندرون ملک بھی ان کا اثر و رسوخ بے پناہ ہے، ان کی مرضی کے بغیر پرندہ پر نہیں مار سکتا. ارباب اختیار و اقتدار سے ہماری درخواست ہے سوشل میڈیا کے ذریعے کہ خدارا ان تمام واقعات کا جو تعلیمی اداروں میں اور مدارس میں ہو رہے ہیں ان کا سنجیدگی سے نوٹس لیجئے. اگر اس طرح کے واقعات کو ابھی نہ روکا گیا تو کوئی بعید نہیں کہ اس ملک میں جنگل کا قانون چلے اور معاشرہ ویسے ہی بے شمار برائیوں سے لبریز ہے. مزید تعلیمی اداروں میں اگر اس طرح ہوا، عوام کا اعتبار ویسے ہی اداروں سے اٹھ چکا ہے تو لوگ اپنے بچوں کو تعلیم دلانا بند کر دیں گے، ان کو گھر میں رکھے جاہل رکھیں گے. حالت بڑھے گی تو معاشرہ مزید بے راہروی کا شکار ہوگا. تو خدارا کم از کم تعلیمی اداروں کو جو ہے ان کو صاف ستھرا رہنے دیں جہاں پہ دینی تعلیم دی جاتی ہے اور دنیاوی تعلیم دی جاتی ہے. اگر آپ اس کا نوٹس نہیں لیں گے اور خدا نہ کرے خاکم بدہن معاشرے میں یہ برائیاں پھلنے لگیں تو پھر آپ کس پہ حکمرانی کریں گے؟ جب ریاست میں قانون ہی نہیں ہوگا، جب ریاست میں قانون کی پاسداری ہی نہیں ہوگی تو آپ کی اپنی حکمرانی کو بھی خطرہ ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کو سوچنا ہوگا. ناظرین، ہمارا کام ہے خبر کو رپورٹ کرنا، ہم نے اپنا کام کر دیا اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس آواز کو مزید پھیلائیں تاکہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں ان تک یہ آواز پہنچے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا. میرے وہ بہن بھائی جنہوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے، خوشیاں بانٹیے، خوشیاں سمیٹیے، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.